बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जी नाजरीन, आप देख रहे हैं मुंतज़िर टीवी। आज की ये स्पेशल वीडियो जनरल नॉलेज MCQs फॉर फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन, पंजाब सर्विस कमीशन के लिए और इसके अलावा दूसरे टेस्टों की तैयारी के लिए इंतहाई मुफीद MCQs। तो वीडियो पर जाने से पहले आप मेरा चैनल लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलते हैं नाजरीन वीडियो की तरफ। सबसे बड़ा डिजर्ट कौन सा है? वो जी सहारा डिजर्ट। हिजाज माउंटेन आर फाउंड्स। हिजाज माउंटेन कहाँ पे वाक़ है? सऊदी अरेबिया के अंदर। विच रेजिमेंट ऑफ पाकिस्तान आर्मी हैज़ रिसीव्ड मैक्सिमम नंबर ऑफ निशाने अदर। तो पाकिस्तान आर्मी की कौन सी रेजिमेंट जिसने ज़्यादा से ज़्यादा निशाने अदर हासिल किए हैं? तो वो है पंजाब रेजिमेंट। लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज इन द वर्ल्ड एंडीज इज इन। एंडीज लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज है वो कहाँ पे वाक़ है? तो वो साउथ अमेरिका के अंदर है। आइडिया ऑफ एस्टेब्लिशिंग सार्क वाज फर्स्ट मूटेड बाय। सार्क का आइडिया सबसे पहले किसने दिया? तो वो दिया था जनरल ज़ियाउर रहमान, जिसका ताल्लुक बांग्लादेश से। नंबर ऑफ असहाबे काफ वाज। तो असहाबे काफ की तादाद कितनी थी? 7 थी। नेम द पार्लियामेंट ऑफ ताजिकिस्तान। तो ताजिकिस्तान की पार्लियामेंट का क्या नाम था? मजलिसी उलाई। व्हेन हज वाज मेड कंपल्सरी। हज कब फर्ज हुआ? 10 हिजरी को। लॉन्गेस्ट रिवर ऑफ बलोचिस्तान इज। बलोचिस्तान का सबसे बड़ा दरिया का क्या नाम है? हिंगोल। द ऑफिशियल लैंग्वेजेस ऑफ शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन और शंघाई तावन तंजीम की ऑफिशियल ज़बानें कौन सी है? तो वो रशियन और चाइनीज़। लखनऊ पैक्ट बिटवीन कांग्रेस एंड मुस्लिम लीग वाज साइंड इन विच ईयर। मुस्लिम लीग और कांग्रेस के दरमियान जो लखनऊ मुआहदा किस साल हुआ था? वो 1916 के अंदर। UPS इज एन एब्रीवेशन ऑफ। तो ये किसका मुखफ़फ़ है? अनइंटरप्टिबल पावर सप्लाई। विच कंट्री इज कॉल्ड प्ले ग्राउंड ऑफ यूरोप। तो कौन सा मुल्क जो है यूरोप के लिए प्ले ग्राउंड की हैसियत रखता है? वो है स्विट्जरलैंड। रैम स्टैंड फॉर रैंडम एक्सेस मेमोरी। व्हेन वाज द स्टेट ऑफ इजराइल एडमिटेड टू द UNO। UNO ने इसराइल को कब तस्लीम किया? तो वो 1949 के अंदर। विटामिन C इज इसेंशियल फॉर। तो विटामिन C किसके लिए ज़रूरी है? ग्रोथ और टिश्यू की रिपेयरिंग के लिए। When did 5 prayers become an obligation। 5 नमाजें कब फ़र्ज की गई? तो वो 10 नबवी को। मलाकरा इज़ ए पॉपुलर गेम प्लेड इन द प्रोविंस। तो ये मलाकरा मशहूर गेम है, किस सूबे में खेली जाती है? तो वो सूबा सिंध के अंदर खेली जाती है। इन विच सूरा ऑफ कुरान नेम ऑफ जुल्करनैन इज मैंशनड। तो जुल्करनैन का कुरान पाक की कौन सी सूरत में उसका नाम जो है वो शामिल किया गया? वो सूरा अल-काफ के अंदर। द वर्ल्ड फेमस गोल्डन गेट ब्रिज इज लोकेटेड इन। तो ये ब्रिज जो है गोल्डन मशहूर दुनिया की ब्रिज है, ये कहाँ पे वाक़या है? सैन फ्रांसिस्को में। When was the age of हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम when हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम was born। तो जब हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो उस वक़्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की क्या उम्र थी? तो वो 86 ईयर 86 साल थी। What are cyclones। साइक्लोन किसे कहते हैं? तो साइक्लोन तेज़ हवा और बारिश का आना, violent winds and rain। Which metal is most abundantly found on the earth surface। तो कौन सी जो मेटल है ज़मीन की तह पर मौजूद है? एल्यूमिनियम। उसका सिंबल जो है Al। कैंगरो इज द नेशनल एम्बलम ऑफ। तो कैंगरो किस मुल्क का कौमी निशान है? वो है ऑस्ट्रेलिया का। द अर्थ मूव्स फ्रॉम द। तो अर्थ मूव करती है ईस्ट टू वेस्ट, यानी मशरक से मगरब की तरफ। नोबेल प्राइज फॉर इकोनॉमिक्स वाज इंट्रोड्यूस्ड। इकोनॉमिक के लिए नोबेल प्राइज कब मुतारफ करवाया गया? 1969 में। द क्रेडिट ऑफ डेवलपिंग द पोलियो वैक्सीन गोज टू। पोलियो वैक्सीन की तैयारी का जो क्रेडिट है वो किसको जाता है? जोनस साल को। वेलोसिटी ऑफ साउंड इज मैक्सिमम इन। तो साउंड की वेलोसिटी किसके अंदर ज़्यादा होती है? वो होती है स्टील के अंदर।
In which city the famous وزیر خان mosque located؟ تو وزیر خان مسجد جو ہے وہ کس شہر میں واقع ہے؟ تو وہ پشاور میں ہے۔ کشن گنگا ہائیڈرو پاور پروجیکٹ واز بلڈ آن ریور۔ کشن گنگا ڈیم جو ہے وہ کس دریا پر تعمیر کیا گیا؟ جیلم کے اوپر۔ مولانا محمد علی جوہر از بریڈ ایٹ۔ مولانا محمد علی جوہر کہاں پہ مدفن ہے؟ تو وہ بیت المقدس میں۔ چودھری رحمت علی ہو پرپوز دا نیم پاکستان از بریڈ ان۔ چودھری رحمت علی جس نے پاکستان کا نام جو ہے تجویز کیا تھا وہ کہاں پہ دفن ہے؟ کیمبرج میں۔ فارموسا از اولڈ نیم آف۔ فارموسا پرانا نام کس کا ہے؟ وہ ہے تیوان کا۔ وچ گیس از یوزڈ ان دا پریپریشن آف فزی سافٹ ڈرنک۔ تو سافٹ ڈرنک کی تیاری کے لیے کون سی گیس استعمال کی جاتی ہے؟ وہ کاربن ڈائی آکسائڈ CO2۔ ہاؤ مینی ٹائمز پاکستان بیکیم اولمپک چیمپئن ان ہاکی؟ تو ہاکی کے اندر پاکستان اولمپک چیمپئن کتنی دفعہ بنا ہے؟ وہ 3 ٹائمز، 3 دفعہ بنا۔ بزنس تھرو انٹرنیٹ از کالڈ۔ انٹرنیٹ کے ذریعے بزنس کو کیا کہتے ہیں؟ ای کامرس۔ ہو واز دا لیڈر آف ایرانین ریولوشن ان 1979؟ 1979 کے اندر جو ایران کے اندر انقلاب آیا تھا اس وقت کون لیڈر تھے؟ وہ تھے ایت اللہ خمینی۔ ہو واز دا لیڈر آف کوائٹ انڈیا موومنٹ؟ کوائٹ انڈیا موومنٹ کے لیڈر کون تھے؟ مہاتما گاندھی۔ نیم دا ٹریز whose wood is used for making cricket bat۔ تو وہ کون سا درخت ہے جس بیٹ کی تیاری میں اس کی لکڑی استعمال ہوتی ہے؟ وہ ہے ویلو۔ فار ہاؤ مینی ایئر حضرت نوح علیہ السلام لیوڈ؟ تو حضرت نوح علیہ السلام کتنے سال زندہ رہے؟ 950 سال۔ وچ آرٹیفیشل لیک از پریزنٹ ان راولا کوٹ آزاد جموں کشمیر؟ مصنوعی جھیل جو ہے وہ راولا کوٹ آزاد جموں کشمیر میں، اس کا کیا نام ہے؟ تو اس کا نام ہے بنجوسا لیک۔ نانگا پربت از لوکیٹڈ ان۔ نانگا پربت کہاں پہ واقع ہے؟ وہ گلگت میں واقع ہے۔ کیپٹل سٹی آف تاجکستان؟ تو دارالخلافہ تاجکستان، اس کا کیا نام ہے؟ دوشنبے۔ نیلم ویلی از ان۔ نیلم ویلی کہاں پہ واقع ہے؟ وہ آزاد جموں کشمیر میں واقع ہے۔ ایسڈ رین کنٹین ہائی لیولز آف۔ تو ایسڈ رین کے اندر کیا کیا شامل ہے؟ سلفیورک ایسڈ اور نائٹرک ایسڈ۔ سیسموگراف از اے سائنٹیفک انسٹرومنٹ یوزڈ فار۔ سیسموگراف ایک سائنسی آلہ ہے، کس کے لیے استعمال ہوتا ہے؟ تو زلزلے وغیرہ کی ریکارڈنگ کے لیے یہ استعمال کیا جاتا ہے۔ یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ ایٹ پریزنٹ از اے فیڈریشن کنسسٹنگ آف۔ تو امریکہ کی کتنی اسٹیٹ ہیں؟ وہ 50 ہیں۔ ڈیفیشنسی آف وٹامن اے کازز۔ وٹامن اے کی کمی سے کیا ہوتا ہے؟ نائٹ بلائنڈنس، یعنی کہ رات کو کم نظر آتا ہے۔ دا لینڈ لائنگ بٹوین دا ریور راوی اینڈ ریور چناب از کالڈ۔ تو دریائے راوی اور دریائے چناب کے درمیان جو لینڈ ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ رچنا دوآب۔ فوڈ از نارملی ڈائجسٹڈ ان۔ خوراک کہاں پہ ہضم ہوتی ہے؟ تو وہ اسمال انٹسٹائن کے اندر، یعنی کہ چھوٹی آنت کے اندر خوراک ہضم ہوتی ہے۔